इतनी देर से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इसको लटका के रखा हुआ था। इससे पहले एक फैसला दे दिया, फिर उसी फैसले को जो है वो सस्पेंड कर दिया। पहले तो बिल्कुल ही उसके खिलाफ फैसला दिया उन्होंने, फिर बड़े बेंच ने उसको मुअत्तल कर दिया। अब ये एक ऐसा फैसला है कि जो अमलन मिलिट्री कोर्ट्स को ये इजाजत दे रहा है कि वो फैसले सुना दे। और यही वजह है कि ये बहुत अब एक अहम बन चुका है मामला, क्योंकि अब कोई ममानियत नहीं है मिलिट्री कोर्ट्स को सजा देने से। देखिए, पहले भी यही प्रोसीजर होता था कि आर्मी एक्ट के जो ट्रायल्स होते थे उसमें अपील खैर जाती थी आर्मी के ट्राइब्यूनल में ही, लेकिन अल्टीमेटली सुप्रीम कोर्ट में जो है वो जा सकती थी अपील भी। वो कम से कम ये कि एक उसकी गुंजाइश कानून में निकलती थी। तो उस तरह से इस बार कोर्ट ने कुछ अपनी पावर्स अपने हाथ में भी मामलात लिए हैं। लेकिन जो अहम बात यह है कि उन्होंने एक जो मुतालबा था इस्टेब्लिशमेंट का या जो कंप्लेंट थी खुसूसन 9 मई के हवाले से कि जी अदलिया उसके ऊपर साथ नहीं दे रही, ताउन नहीं कर रही वगैरह वगैरह, वो उसको भी उन्होंने शिकवे को दूर कर दिया है। नई अदलिया है, अदलिया 2.0 है 26वीं तरमीम के बाद, तो उन्होंने इसके ऊपर ये काम कर दिया। अच्छा, अब इसमें दो बातें। पहली तो वो 85 के करीब, जैसे आपने कहा, वो वर्कर्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, सपोर्टर्स, वर्कर्स, कुछ लीडर्स हैं, उनके मामलात हैं जो कि यहाँ पर पेंडिंग है। अब तो यहाँ से सजाएं जो है वो आएंगी सामने। अच्छा, दूसरी इसमें ये है कि जो उनके वर्सा हैं उनका भी यही कहना था कि भाई आप बताएं, सजा दें या रिलीज करें। ये जो लटका के रखा हुआ है, क्योंकि फिर उसमें उनको मुलाकातों में भी बड़ी दिक्कत होती थी। हमारे इस प्लेटफॉर्म पे हफीजुल्लाह नियाजी साहब ने, उनके साहिबजादे हसान नियाजी जो है वो भी पाबंदे सलासिल है, मिलिट्री की तहवील में है, तो वो भी इसका जिक्र करते कि उनको मुलाकातों में बड़ा मसला हो रहा है। लेकिन अब रास्ता भी खुल गया है। रास्ता इस तरह से खुला है कि अब अगर इमरान खान का ट्रायल होना है, अगर जाता है मिलिट्री कोर्ट की तरफ, तो अब कोई अमर जो है वो माने ना है कि उनको भी यहां से सजा ना दी जाए। अच्छा, अब ये क्या होगी कि नहीं होगी, आपका जो दूसरा डबल बैरल आपने उसका जिक्र किया, देखें उसमें बड़ी एक वाजे अब तस्वीर बन के उभरी है। जनरल फैज हमीद के को तहवील में लिया गया, उन पे इल्जामात पहले आए, फिर ये जो अभी 2 दिन पहले प्रेस रिलीज जारी की गई जिसमें ये बताया गया कि उनके खिलाफ क्या क्या चार्जशीट जो थी कि सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेना, जो है ऑफिशियल सीक्रेट्स एक्ट की वायलेशन करना, दीगर जो मामलात हैं, उसमें कुछ लैंग्वेज इस तरह की इस्तेमाल की गई कि जैसे कि कुछ मामलात अभी जो है वो जेर तफ्तीश है, यानी कि उस पर हतमी नतीजा नहीं पहुंच आया। वो एक जिसे कहना चाहिए पैगाम भी दिया गया है इमरान खान को, और वो पैगाम इस तरह से दिया गया है कि अब उनको इमरान खान के वकील ये बताएंगे कि इसका ये मतलब है कि अगर जनरल फैज हमीद का कोर्ट मार्शल बाकायदा स्टार्ट होता है, वो कोई बयान देते हैं या कोई एविडेंस सामने आता है, तो फिर इमरान खान का ट्रायल जो है उनके साथ कोर्ट मार्शल का इम्कान है। यानी कि वो रास्ता खुला हुआ है, वो बंद नहीं हुआ। पहले ये इतलात आ रही थी कि जी ये फैसला किया गया है कि मिलिट्री कोर्ट में नहीं लेके जाएंगे इमरान खान को, इंटरनेशनली उस पर बड़ी जो है वो ऑब्जेक्शन होगा, लोग कहेंगे फेयर ट्रायल नहीं है, और दुनिया जो है वो तनकीद मजीद करेगी पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर और पाकिस्तान की हुकूमत के ऊपर। लेकिन आपको पता है कि जब इस तरह की डू और डाई सिचुएशन होती है, जैसे कि खान साहब ने खुद इसकी दाग बेल भी रखी है, डू और डाई कह कह के, तो दूसरे भी अब कह रहे हैं कि डू और डाई वाला मामला बन चुका है। इसलिए ये जो गुंजाइश इसमें छोड़ी गई है, थोड़ा इबाम छोड़ा गया है, वो इस वजह से छोड़ा गया है कि अब खान साहब जो हैं वो लाइन पे आते हैं कि नहीं, और वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ जो मामलात जिसकी क्या बड़ी हवा में जिक्र है कि जी मुज़ाकरात मुज़ाकरात, कभी कह रहे हो रहे हैं, कभी कह रहे नहीं हो रहे, कभी कहते हैं होने चाहिए, कभी कहते हैं बिल्कुल नहीं होने चाहिए, आदि मतलब पीटीआई के अंदर भी कोई हम आहंगी नहीं है इसके ऊपर। लेकिन ये कि अब अगर बातचीत एक एफर्ट, एक राउंड और होगा, पिछला जो राउंड था जब बुशरा बीबी को रिलीज किया गया
وہ تو کامیاب نہیں ہوا. خان صاحب نے اپنی کال برقرار رکھی, اسلام آباد بلوا لیا ورکرز کو, لیڈرز کو, اور وہ ڈو اور ڈائی جو مارچ تھا ڈی چوک کے اوپر, وہ اب آپ کو پتہ ہی ہے وہ کہانی, اس کو کیا دہرائیں, وہ ناکام ہو گیا, پٹ گیا, بلکہ الٹا نقصان ہو گیا. پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز کا ڈی مورلائزیشن ہو جاتی ہے نا اس طرح کے حالات میں, اور اب ایک دوسرے کے اوپر الزامات جو ہیں ان کی بوچھاڑ ہو گئی. وہ کچھ ورکرز جو اوورسیز پی ٹی آئی ہے, دیکھیں نا 3 حصے, سوری میں لمبی بات ہو گئی ہے, میں اس کو ریپ اپ کرتا ہوں. دیکھیں پاکستان تحریک انصاف جو ہے نا اب وہ ایک اس وقت یونیفائڈ پارٹی نہیں دکھائی دے رہی. خود خان صاحب نے آج کہہ دیا ہے کہ وہ ناراض ہیں, جو لوگ باہر بڑی ہنسی خوشی مزے سے بیٹھے ہوئے ہیں, میں جیل میں ہوں اور وہ مذاکرات کی راگنی لانپ رہے ہیں, جبکہ میں ادھر کالیں دے رہا ہوں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ زر مبادلہ جو ہے ریمیٹنس بھیجنا بند کر دیں, ترسیلات ہیں باہر سے, تاکہ پاکستان کا دیوالیہ نکلے. جو پہلے آئی ایم ایف کے ساتھ بھی یہی خیال تھا کہ شری لنکا بنے گا, دھڑام سے گرے گا سسٹم تو حالات بدلیں گے. یا دوسرا انہوں نے کہا کہ سول نافرمانی, اچھا وہ بھی ایک ایسی چیز ہے کہ دونوں چیزیں خیر ہونے والی نہیں ہیں, قابل عمل نہیں ہے, لیکن یہ کہ وہ خود خان صاحب اور بشرا بیگم ایک پیج پہ ہیں, اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے معاملات کیے جائیں. لیکن جو لیڈرز ہیں سارے کے سارے, وہ آپ نے دیکھا وہ فرق کی ٹیون ہے ان کی. ابھی زرتاج گل صاحبہ کا میں دیکھ رہا تھا انٹرویو آج, انہوں نے بھی ایک ٹی وی شو میں کہا کہ جی مذاکرات ہونے چاہیے. اسد کیسر نے کہہ دیا, شبلی فراز نے تو کہا ہم بھائی بھائی ہیں. بیرسٹر گور نے کہا ہم مذاکرات کریں گے. سلمان راجہ صاحب نے کہا ہم ہر کسی سے ڈائیلاگ کے لیے تیار ہیں. اچھا یہ دوسری پی ٹی آئی ہے, عملیت پسند جو گراؤنڈ پہ لیڈرشپ موجود ہے, وہ چاہتے ہیں بھئی کوئی رستہ کھلے, کوئی آگے کی بات بنے اور ایکسٹریمزم نہ ہو. تیسرا گروپ ہے پی ٹی آئی کے ہارڈ کور ورکرز کا, خصوصاً جو اوورسیز میں موجود ہیں, وہ ان سب کو اب وہ کہتے ہیں جی یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹس ہیں. پہلے وہ شیر افضل مروت پہ الزام لگاتے تھے, آپ کو یاد ہوگا, علی امین گنڈا پور کے اوپر الزام لگاتے تھے. اب یہ سارے الزامات بیرسٹر گور پہ, اسد کیسر پہ. آج میں ٹویٹ دیکھ رہا تھا, اگرچہ کہ پاکستان میں تو وی پی این لگا کے ٹویٹ جو ہے دیکھی جا سکتی ہے, تو اس پہ وہ کہتے ہیں کہ ایسے لوگ کیوں ہیں پارٹی میں, وقت آ گیا ان کو نکال دیا جائے, ان کو فارغ کر دیا جائے. خان صاحب نے کچھ ایسی بات کی, انہوں نے کہا کہ جس کو چھوڑنی ہے پارٹی چھوڑ دے. کل کا میں یہ دیکھ رہا تھا ان کی جو بات چیت ہوئی ہے, اور اس پر رپورٹ بھی کیا ہے جو صحافی ان سے ملے ہیں, تو کہ جی وہ جو یہ کام نہیں کریں گے, میرا احکامات کی تعمیل نہیں کریں گے, تو پھر وہ چھوڑ دے پارٹی. تو اب یہ 3 حصے جو ہے ان میں بٹی ہوئی ہے پی ٹی آئی. چوتھا اب ورکرز ہے پاکستان میں, لیڈرز کی تو نے بات کر لی ہے, ان میں بھی ڈویژن ہے. ان میں کچھ جو شیلے جیالے ہیں وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے دوبارہ سے ہم جائیں گے اور دما دم مست کلندر کریں گے اسلام آباد میں, یا جہاں بھی جانا پڑا تو جی ایچ کیو بھی جائیں گے, جانا پڑا تو کور کمانڈر کے گھر کے باہر دوبارہ جائیں گے, کوئی نہیں روک سکتا طاقت. لیکن ایک بڑی تعداد ہے ورکرز کی جو کہ غصے میں ہے اور مایوس ہے, کیونکہ انہوں نے بڑی پیشنیٹلی فالو کیا پہلی کالز کو. دیکھیں نا 4-5 کالیں تو ہو چکی ہیں, اور انہوں نے لاہور میں بھی جلسہ ہوا تھا, آپ کو یاد ہوگا, خیبر پختونخوا میں متعدد جلسے ہوئے, یہ اسلام آباد کا ہوا. تو وہ ڈی مورلائز اس لیے کہ وہ ڈسلیوژن ہو رہے ہیں اپنی جو لیڈرشپ ہے, کیونکہ وہ ان کا مسئلہ یہ کہ وہ خود تو آتے نہیں ہیں وہاں پہ. جب بھی کوئی ہوتا ہے جلسہ, یہاں تو علی امین گنڈا پور پہنچ نہیں سکتے لاہور, یا وہ آ کر واپس چلے جاتے ہیں, یا اسلام آباد پہنچ کے بھی رات گئے گاڑی میں بیٹھ کر واپس کے پی پہنچ جاتے ہیں کہ جی بڑا خطرہ ہے ان کو. تو اب وہ ورکر بیچارہ جو ہے جو کہ بڑا پیشنیٹلی پارٹیسپیٹ کر رہا ہے, وہ ڈی مورلائز ہے. میری کچھ سے تو بات بھی ہوئی, 2-3 سے تو میرا رابطہ بھی ہوا فون کے اوپر, تو وہ بھی غصے میں تھے, اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا مطلب مذاق انہوں نے بنایا ہوا. بہرحال تو یہ اب 4-5 حصوں میں آپ دیکھیں نا, ایک حکمت عملی تو اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے وہ کامیاب ہوئی ہے کہ وقتی طور پہ کہ اگرچہ خان کا ہولڈ موجود ہے, ووٹ سارے ان کے ہیں, کرشمہ سازی جو ہے وہ عمران خان کی ہے, لیکن پارٹی کا ایز اے گروپ, ایز اے اسٹرکچر, ایز اے اینٹیٹی وہ منتشر ہوئی ہے. اب اس منتشر
सूरत हाल में इसको खान साहब से बात करना जो है वो निस्बतन आसान हो गया है, क्योंकि अब इस्टेब्लिशमेंट एक ज्यादा ताकतवर पोजीशन में है। आज से 6 महीने पहले नहीं थी, 3 महीने पहले नहीं थी। आज की ये अभी हम बात कर रहे हैं दिसंबर 2024 में, इसमें पलड़ा भारी लग रहा है इस्टेब्लिशमेंट का। और अब अगर कोई डायलॉग होता है तो उसमें अब खान साहब की जो क्या कहना चाहिए मनमानी या उनकी कही हुई बात जो है वो एकदम नहीं चलेगी। तो ये मुख्तसर है। और अगर वो नहीं चलती तो फिर ये मुकदमा मिलिट्री कोर्ट में जाएगा। लंबी बात मैंने कर दी। तो इस सूरत हाल में जाएगा